नाजरीन, पाकिस्तान ने इंडिया को एक और सरप्राइज दे दिया है। मार्के हक के बाद से मुसलसल पाकिस्तान की जानिब से अपने नाकाबिले तस्खीर दिफा को मजीद मजबूत बनाने पर काम किया जा रहा है। पाकिस्तान के पास मौजूद इंटेलिजेंस इत्तलात और अब तक के अंदाजे यही हैं कि इंडिया इस बार समुद्री महाज से पाकिस्तान पर हमलावर होगा। भारतीय फौज और भारतीय फिजाइया वो तो पिट चुके, वो तो एक्सपोज हो चुके, तो अब भारत ने अपनी नेवी जो है उसके ऊपर पूरे का पूरा अपना इन्हिसार कर रखा है। यानी अगली जंग पाक बहरिया को लड़ना हो गई और यही वजह है कि पाकिस्तान नेवी की जानिब से मुसलसल तैयारी की जा रही है और पाकिस्तान भी अपनी नेवी को स्ट्रेंथन करने पर काम कर रहा है। 3 दिन पहले पाकिस्तान आर्मी ने बिल्कुल भारतीय सरहद के सामने मशकें की थी। सियालकोट और गुजरांवाला गैरिसन में की जाने वाली मशकों में जदीद हथियार, टैंक, तोपें और ड्रोन्स ने भी हिस्सा लिया था। ये ड्रिल्स इस कदर हाई लेवल थी कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर खुद पाक फौज की ऑपरेशनल तैयारियां देखने के लिए गुजरांवाला कैंट पहुंचे थे। इससे पहले चाइना के साथ पाकिस्तान की अफवाज ने मिलकर वॉरियर 9 नामी एक्सरसाइज की थी और अब पाकिस्तान नेवी ने वो सरप्राइज दिया है कि पूरे हिंदुस्तान में मातम मच गई है। इंडियन एंकर्स और तज्जियाकारों का वावेला देखकर लगता है जैसे भारतीय मीडिया की नानी मर गई है। इंडियन तज्जियाकार मोदी एंड कंपनी पर चढ़ाई और लान तान कर रहे हैं। खबर ये है कि पाकिस्तान नेवी ने नए मिसाइल का तजुर्बा किया है। इस नए मिसाइल में क्या नया है, कैसे पाकिस्तान नेवी के इस सरप्राइज ने इंडिया को 10 साल पीछे धकेल दिया, ये मिसाइल किस दोस्त मुल्क की मुआवनत से तैयार किया गया है, इस सब पर आगे चलकर तफसील से आपको बताएंगे। एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि इंडियन फिजाइया ने हाथ खड़े कर दिए हैं। एयरफोर्स के पायलट्स ने साफ इनकार कर दिया है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ लड़ाई नहीं कर सकते। इंडियन एयरफोर्स में एक तरह से बगावत फूट पड़ी है और सैकड़ों पायलट्स ने इस्तीफा दे दिया है। खुद भारतीय मीडिया के जारी किए गए फिगर्स के मुताबिक 780 जीडी पायलट्स ने इस्तीफा दे दिया है। इस सब पर इस वीडियो में आगे तफसीली डिस्कशन करेंगे और आप खोजी टीवी के साथ जुड़े रहिए। नाजरीन, आगाज में जिक्र करते हैं सिडनी में होने वाले अफसोसनाक और दिलखराश दहशतगर्द सानहे की। एक तरह पूरी दुनिया इस गमज़दा साने पर अफसोस कर रही है और मुतासरीन के साथ इजहार यकजहती कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ भारत और उसकी अशीर बात से अफगानिस्तान का बहुत ही घिनौना और घटिया किरदार सामने आया। सिडनी हमले के बाद भारत ने साजिश रचाई और उसे पाकिस्तान से जोड़ने की मकरू कोशिश की जाती रही। भारतीय और अफगान सोशल मीडिया अकाउंट्स ने सिडनी के रिहायशी पाकिस्तानी नौजवान नवीद अकरम को हमलावर करार दे दिया। हालांकि ये नौजवान बिल्कुल बेगुनाह है और उसे फजूल में बदनाम करने के लिए प्रोपेगेंडा खड़ा किया गया कि आलमी दहशतगर्दी में पाकिस्तानी शहरी मुलव्वस हैं। नवीद अकरम ने वीडियो बयान जारी करके कहा कि उनकी तस्वीर इस्तेमाल करके झूठ फैलाया जा रहा है। उनका दहशतगर्दी के किसी वाक़े से कोई ताल्लुक नहीं। बेबुनियाद प्रोपेगेंडे ने उनकी सलामती और साख दाव पर लगा दी है। उन्हें सोशल मीडिया पर जारी प्रोपेगेंडा रोकने की अपील भी की है। ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी के साहिल पर मुसल्लह अफराद ने शहरियों पर फायरिंग कर दी थी, जिसके नतीजे में 16 अफराद हलाक और 40 जख्मी हो गए। लेकिन इंडियन मीडिया और रियासत पाकिस्तान को बदनाम करने की कोई मौका हाथ से नहीं जाने देती, इसलिए उन्होंने इसका इल्ज़ाम भी पाकिस्तान के सर थोपने की भरपूर कोशिश की। नाजरीन, अब जिक्र करते हैं पाक बहरिया की जानिब से किए जाने वाले मिसाइल तजुर्बे की। आपको बताएं, पाकिस्तान नेवी ने पूरी कौम का सर फखर से बुलंद कर दिया है। नेवी ने बहरे अरब में सतह आब से फिदा तक मार करने वाले मिसाइल के फायर पावर का शानदार मुजाहरा किया। जब पाकिस्तान नेवी की तरफ से बहरे अरब यानी अरेबियन सी से मुतल्लिक नोटम जारी किया गया था, उस वक्त खोजी टीवी ने आपको बता दिया था कि ज़रूर समंदर में कुछ बड़ा होने वाला है और आज नेवी की जानिब से ये धमाका कर दिया गया। तर्जमान पाक बहरिया के मुताबिक नेवी ने शुमाली बहरे अरब में FM-90NER सतह आब से फिजा तक मार करने वाले मिसाइल की कामयाब लाइव फायरिंग के जरिए अपनी जंगी सलाहियत और ऑपरेशनल तैयारी का मुजाहरा किया। फायर पावर के इस मुजाहरे के दौरान इंतहाई तेज़ी से फिजाई अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया गया। ये जो सरफेस टू एयर मिसाइल है उसे पाकिस्तान की वारशिप्स यानी बहरी जहाज़ों और कश्तियों पर नस्ब किया जाएगा। इससे फ़ायदा ये होगा, भारत का विक्रांत बिल्कुल नकारा हो जाएगा, या यूं कह लें कि वो बगैर दांत के शेर बन जाएगा। दरअसल INS विक्रांत वाकई एक जदीद और ख़तरनाक वारशिप है, क्योंकि इस पर एक साथ कई लड़ाका तैयारे लैंड कर सकते हैं और इस पर उड़ान भरकर पल भर में हदफ को हिट करके वापस अपने मुकाम तक बाहिफाजत पहुंच सकते हैं। लेकिन इन मिसाइलों के बाद अगर कोई फाइटर जेट पाकिस्तानी समुद्री हदूद में घुसने की कोशिश करता है तो ये उसे न सिर्फ एंगेज करेगा बल्कि ट्रैक और ट्रेस करने के बाद उसे हिट भी करेगा। FM-9 नामी ये मिसाइल मीडियम रेंज नेवल एयर डिफेंस सिस्टम है
اور اس وقت عرب میڈیا سے لے کر پوری دنیا کا میڈیا پاکستان نیوی کی اس کامیابی پر پاکستان نیوی کے اس تجربے سے متعلق بات کر رہا ہے۔ اس تجربے کی خاص بات یہ تھی کہ پاکستان نیوی نے لائیو ویپن فائرنگ کنڈکٹ کی، یعنی موک ڈرل میں کامیابی سے ہدف کو نشانہ بنا کر دشمن کو پیغام دے دیا ہے کہ ہم مکمل طور پر تیار ہیں اس کے استقبال کے لیے۔ بھارت میں یہ بحث شروع ہو گئی کہ ہم آخر کیا کریں۔ ہم نے روس سے S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم لیا، پاکستان نے میزائل مار کر اسے تہس نہس کر دیا۔ فرانس سے رافیل طیارے خریدے، چینی ساختہ میزائلوں اور طیاروں سے ان رافیل طیاروں کو گرا دیا گیا، اور اب سمندری محاذ گرم کرنے کے لیے INS وکرانت کو میدان میں اتارا تو پاکستان نے اس کا بھی توڑ کر لیا۔ نئی دلی میں مودی اور اس کے حواری سر جوڑے بیٹھے ہیں کہ اب کیا کیا جائے، کیسے اپنی ڈیفنس اسٹریٹجی کو نئے سرے سے ڈیزائن کیا جائے۔ دوستو، یہی وجہ ہے کہ انڈین ایئر فورس کے پائلٹس نے پاکستان کے خلاف لڑنے سے صاف انکار کرتے ہوئے مودی سرکار کو ٹکا سا جواب دے دیا ہے۔ ایئر فورس کے پائلٹس کا کہنا ہے کہ جب ہمیں جدید ہتھیار اور طیارے نہیں ملتے تو ہم کیوں اپنی جان خطرے میں ڈالیں۔ انڈین ایئر فورس کی سرکاری دستاویزات نے سارا کچا چھٹا کھول کر رکھ دیا۔ رپورٹ کے مطابق صرف پچھلے 5 سال میں انڈین ایئر فورس کے 780 جنرل ڈیوٹی پائلٹس اپنی ملازمت سے بھاگ گئے ہیں۔ ناظرین، یہ کوئی چھوٹا فگر نہیں ہے۔ ایک ملک کی فضائیہ کی اتنی بڑی تعداد میں پائلٹس کا میدان چھوڑ کر بھاگنا بہت ہی زیادہ الارمنگ سچویشن ہے۔ اس میں سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ مئی میں پاکستان کی جانب سے رافیل گرانے اور آپریشن سندور کی ناکامی کے بعد سب سے زیادہ ایئر فورس کے پائلٹس بگوڑے بنے۔ 163 پائلٹ صرف پچھلے 6 ماہ میں استعفیٰ دے کر چلے گئے۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ انڈین ایئر فورس کا رویہ بھی اپنے پائلٹس کے ساتھ انتہائی تضحیک آمیز ہے۔ دوران ڈیوٹی تربیتی طیارے گرنے سے مرنے والے پائلٹس کو سرکاری اعزاز کے ساتھ رخصت نہیں کیا جاتا۔ اپنی کرپشن اور نااہلی چھپانے کے لیے ملبہ پائلٹس کے سر تھوپ دیا جاتا ہے اور انہیں اس سب کا قصوروار اور ذمہ دار ٹھہرایا جاتا ہے۔ یہ سب تو آپ لوگوں نے عامر خان کی مشہور زمانہ فلم رنگ دے بسنتی میں بھی دیکھ رکھا ہے کہ کیسے بھارت کے کرپٹ نیتا اپنی کرپشن چھپانے کے لیے ایئر فورس کے پائلٹ کو قربانی کا بکرا بناتے ہیں۔ تو حقیقت میں بھی انڈین ایئر فورس کی یہی حالت ہے، اسی لیے وہاں سے پائلٹس استعفے دے کر بھاگ رہے ہیں۔ یہ تک رپورٹ سامنے آئی کہ حادثے میں مرنے والے پائلٹس کے اہل خانہ کو 6 ماہ تک حبس بے جا میں رکھا گیا، انہیں کسی سے ملنے ملانے نہیں دیا گیا کہ کہیں وہ سارا کچا چٹھا نہ کھول کر رکھ دیں۔ ناظرین، پاکستان کی حالیہ دفاعی پیش رفت محض ایک میزائل کا تجربہ نہیں بلکہ بھارت کی توسیع پسندانہ عزائم کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوئی۔ بحیرہ عرب میں FM-90 میزائل کی گن گرج نے یہ واضح کر دیا ہے کہ اب دشمن کا وکرانت ہو یا کوئی اور بحری بیڑا، پاکستانی حدود میں داخلے کی قیمت اسے اپنی تباہی کی صورت میں چکانی پڑے گی۔ بھارت کی طرف تو پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے سڈنی جیسے واقعات کا سہارا لے کر عالمی سطح پر پروپیگنڈا کر رہا ہے، لیکن دوسری طرف میدان جنگ کی حقیقت یہ ہے کہ خود بھارتی فضائیہ کے پائلٹس کا مورال زمین بوس ہو چکا ہے۔ 780 پائلٹس کا استعفیٰ مودی سرکار کی جنگی جنونیت پر عدم اعتماد کا کھلا ثبوت ہے۔ جب ملک کے محافظ ہی اپنے کرپٹ نظام سے بیزار ہو کر میدان چھوڑ دیں تو وہاں صرف کھوکھلے دعوے ہی باقی رہ جاتے ہیں۔ زمینی صورتحال یہ ہے کہ پاکستان آپریشن سندور جیسی ناکامیوں کے زخم خوردہ دشمن کو سمندر، زمین اور فضا ہر محاذ پر سرپرائز دے رہا ہے۔ مودی سرکار چاہے جتنا سر جوڑ کر بیٹھ جائے، پاکستان کے آہنی دفاع اور قوم کے بلند حوصلوں کا توڑ ان کے پاس نہیں ہے۔ پاک بحریہ کی یہ کامیابی اس بات کی ضمانت ہے کہ ہماری سمندری سرحدیں نہ صرف محفوظ ہیں بلکہ دشمن کی کسی بھی مہم جوئی کا جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں۔ پاکستان کے دفاع کے اس ناقابل تسخیر سفر کی ہر اپڈیٹ جاننے کے لیے کھوجی ٹی وی کے ساتھ جڑے رہیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔